बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज के लेसन में हम बिल्कुल बेसिक सी चीज़ें जो है वो सीखेंगे, स्टेप बाय स्टेप लेके चलूँगा मैं आपको। आज हम डिस्कस करेंगे कि लेटर्स क्या होते हैं, वॉवल्स लेटर्स कौन से होते हैं, कॉन्सोनेंट्स कौन से होते हैं। उसके बाद हम देखेंगे वर्ड का मतलब क्या है, वर्ड कैसे बनता है, अफिक्सेस क्या होते हैं, प्रीफिक्सेस क्या होते हैं और सफिक्सेस क्या होते हैं। उसके बाद हम देखेंगे फ्रेज़ क्या होता है, फ्रेज़ का मतलब क्या है। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे सेंटेंस क्या होता है, सब्जेक्ट क्या होता है और प्रेडिकेट क्या होता है। ठीक है, चलते हैं जी, हम डिस्कस करते हैं वन बाय वन इनको। लेटर्स, सबसे पहले हम देखते हैं जी कि लेटर्स क्या होते हैं। लेटर्स ए टू जी जो अल्फ़ाबेट्स हैं आपके 26 अल्फ़ाबेट्स, इनको लेटर्स कहा जाता है। ए से लेके जेड तक जितने भी अल्फ़ाबेट्स हैं इनको कहते हैं लेटर्स। ठीक है, इनमें अब देखना हमने ये है कि वॉवल्स कौन से होते हैं और कॉन्सोनेंट्स कौन से होते हैं। वॉवल्स ए ई आई ओ यू, ये जो 5 लफ्ज़ हैं इनको कहते हैं वॉवल हरूफ। ए ई आई ओ यू वॉवल्स हैं और कॉन्सोनेंट्स इन 5 हरूफ के अलावा जितने भी हरूफ हैं उनको कॉन्सोनेंट्स कहते हैं। ठीक हो गया जी, सिंपल सा है। लेटर्स ए टू जी जितने भी अल्फ़ाबेट्स हैं इनको लेटर्स कहते हैं। इनमें 5 वावल्स हैं, ए ई आई ओ यू, और उसके अलावा जितने भी अल्फ़ाबेट्स हैं वो कॉन्सोनेंट्स हैं। ठीक हो गया। उसके बाद हम डिस्कस करते हैं वर्ड। वर्ड क्या होता है? अ ग्रुप ऑफ लेटर्स विच हैज़ सम मीनिंग। लेटर्स हरूफ का ऐसा मजमुआ जिसका कोई मतलब हो। जैसा कि मैंने लिखा बॉय, आपने देखा इसमें 3 लेटर्स मिलते हैं, बी ओ बॉय, बॉय मीन्स लड़का। गर्ल जी आई आर एल मीन्स लड़की, सी ए आर कार एट्सेट्रा। ठीक है, अ ग्रुप ऑफ लेटर्स विच हैज़ सम मीनिंग, हरूफ का ऐसा मजमुआ जिसका कोई मतलब हो उसे हम कहते हैं वर्ड। उसके बाद हम देखते हैं जी अफिक्सेस। अफिक्सेस क्या होता है? Letters are group of letters that are added to the word to form a new word with new meanings. Affixes may be added to the start of a word or to the end of a word. अब यहाँ पे affixes का मतलब ये है जी कि कोई हरूफ या हरूफ का ऐसा मजमूआ जिनको हम किसी लफ्ज़ के साथ ऐड करें तो एक नया लफ्ज़ बन जाए। ठीक है, हरूफ या हरूफ का ऐसा मजमुआ जिसको हम किसी लफ्ज़ के साथ ऐड करें तो वो एक नया लफ्ज़ बन जाए, उसका कोई और डिफरेंट मतलब हो। अफिक्सेस जो हैं वो किसी लफ्ज़ के स्टार्ट में भी लिखे जा सकते हैं और किसी लफ्ज़ के आखिर में भी लिखे जा सकते हैं। जैसा कि मैंने लिखा सक्सेसफुल, आप देख सकते हैं उसके पीछे अगर यू एन जो हमने लगाया है, यू एन को अगर सक्सेसफुल के साथ हम ऐड करते हैं तो ये हो जाता है अनसक्सेसफुल, यानी यू एन के एडिशन के बाद टोटली लफ्ज़ चेंज हो गया, सक्सेसफुल से अनसक्सेसफुल हो गया। इस तरह से लफ्ज़ है लाउड, इसके साथ अगर हम एल वाई का इजाफा करें तो ये बन जाता है लाउडली। ठीक हो गया। अब हम देखते हैं प्रीफिक्सेस। प्रीफिक्सेस क्या होते हैं? Letters are group of letters that are added to the beginning of a word to form a new word which usually have different meanings. Basically prefixes and suffixes affixes की सब फॉर्म्स हैं। ठीक है, affixes क्या है? affixes से मुराद ये है कि हरूफ या हरूफ का ऐसा मजमुआ जिसको किसी लफ्ज़ के साथ हम ऐड करते हैं तो एक नया लफ्ज़ बन जाता है जिसका कोई डिफरेंट मतलब होता है। अब उसकी 2 इकसाम हैं जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं, एक है प्रीफिक्सेस और एक है सफिक्सेस। प्रीफिक्सेस है, प्रीफिक्सेस से मुराद ये है कि जब हम किसी लफ्ज़ के स्टार्ट में कोई प्रीफिक्स ऐड करें तो उससे एक नया लफ्ज़ बन जाता है जिसका एक डिफरेंट मीनिंग होता है। जैसे ऊपर वाली एग्जांपल मैंने नीचे कोट की है, सक्सेसफुल के स्टार्ट में हमने प्रीफिक्स लगाया यू एन तो ये बन गया अनसक्सेसफुल, टोटली इसका मतलब चेंज हो गया। अब प्रीफिक्सेस नीचे मैंने लिखे हुए हैं जिसमें मैं कुछ रिपीट भी कर देता हूँ। यू एन, डी आई एस, डी ई पी, आर ई आई आर आई एम एंड सो ऑन।
یہ سارے پریفکسز لکھے ہوئے ہیں. ان کو کسی بھی لفظ کے سٹارٹ میں جب آپ لے کے آتے ہیں یوز کرتے ہیں تو اس کا جو لفظ ہے وہ کمپلیٹ مطلب اس کا چینج ہو جاتا ہے. یہ ہو گیا پریفکسز. اب ہم دیکھتے ہیں سفکسز کیا ہوتا ہے. لیٹرز آر گروپ آف لیٹرز دیٹ آر ایڈڈ ٹو دا اینڈ آف اے ورڈ ٹو فارم اے نیو ورڈ ود ڈفرینٹ میننگ. سفکسز سے مراد یہ ہے کہ حروف یا حروف کا کوئی مجموعہ جس کو کسی لفظ کے آخر پہ ہم استعمال کریں اور وہ ایک ڈیفرنٹ میننگ دے، ایک پورا لفظ چینج ہو جائے جس کا کوئی مختلف مطلب ہو. جیسا کہ پرسنٹیج کے آگے اگر آپ لگا دیتے ہیں AGE سفکس ایڈ کرتے ہیں تو یہ بن جاتا ہے پرسنٹیج، تو اس کا پورا مطلب ہی چینج ہو گیا. اسی طرح سے نیچے سفکسز کے کچھ میں نے لکھے ہیں. سفکسز جو ہیں SES DED ING ایٹسٹرا، ان کو کسی بھی لفظ کے ساتھ جب آپ لاسٹ پہ ایڈ کرتے ہیں تو لفظ کا مطلب جو ہے وہ چینج ہو جاتا ہے. اب ہم ڈسکس کرتے ہیں فریز. فریز کیا ہوتا ہے؟ فریز از اے کمبینیشن آف ورڈ. سمپل الفاظ میں فریز الفاظ کا مجموعہ ہے. فریز ہمیشہ مطلب فریز میسج جو دیتا ہے وہ کلیئر میسج نہیں ہوتا، یعنی کوئی بات تو ہوتی ہے لیکن وہ کمپلیٹ بات نہیں ہوتی، کمپلیٹ میسج نہیں دیا جاتا. جیسے کہ آن دا روڈ، یہ ایک فریز ہے. روڈ پر، روڈ پر کیا ہو رہا ہے کوئی پتہ نہیں ہے. ان دا رین، بارش میں، بارش میں کیا ہے کوئی پتہ نہیں ہے. آ بیوٹیفل ہوم، یہ بھی ایک فریز ہے. کس کا گھر ہے، کس نے گھر بنایا، کوئی پتہ نہیں ہے. تو فریز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ فریز میں میسج تو ہوتا ہے لیکن کمپلیٹ میسج نہیں ہوتا. فریز از اے کمبینیشن آف ورڈز وچ گیوز میننگ بٹ ناٹ پراپر میننگ. ٹھیک ہو گیا جی. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں سینٹینس کیا ہوتا ہے. ہی از پلئنگ فٹ بال، شی از ریڈنگ اے بک. سینٹینس از اے گروپ آف ورڈز وچ گیوز اس اے کمپلیٹ میسج. سمپل سے الفاظ میں اگر میں آپ کو بتاؤں تو سینٹینس الفاظ کا ایسا مجموعہ ہے جو ہمیں کمپلیٹ میسج دیتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. ہی از پلئنگ فٹ بال، وہ فٹ بال کھیل رہا ہے. شی از ریڈنگ اے بک، وہ کتاب پڑھ رہی ہے. آپ نے دیکھا کہ ان دونوں سینٹینسز میں کمپلیٹ میسج ہمیں مل رہا ہے کہ کیا ہو رہا ہے، کیا ایکٹیویٹی پرفارم ہو رہی ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ جی سبجیکٹ کیا ہوتا ہے اور پریڈیکیٹ کیا ہوتا ہے. سبجیکٹ مینس کام کرنے والا، دی ایکٹر، دی پرفارمر. جو کوئی ایکشن پرفارم کر رہا ہے اسے ہم کہتے ہیں سبجیکٹ. پریڈیکیٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے، پریڈیکیٹ یہ بتاتا ہے کہ سبجیکٹ کیا ایکشن پرفارم کر رہا ہے. جیسے کہ the monkey ate a banana، بندر نے کیلا کھایا. تو اس میں سبجیکٹ کیا ہے؟ the monkey سبجیکٹ ہے، ایکشن جو پرفارم کر رہا ہے وہ منکی ہے، اور کیا ایکشن اس نے پرفارم کیا؟ ایٹ آ بنانا، اس نے کیلا کھایا. اس کے بعد دوسرا سینٹینس ہم دیکھ لیتے ہیں. the dog was barking loudly. اس میں سبجیکٹ کیا ہے؟ the dog، اس میں سبجیکٹ ہے. اور ڈاگ نے کیا ایکشن پرفارم کیا کہ وہ اونچی آواز میں بھونک رہا تھا. ٹھیک ہو گئے جی. سینٹینس کیا ہے؟ الفاظ کا ایسا مجموعہ جو ہمیں کمپلیٹ میسج دیتا ہے. سبجیکٹ کیا ہے؟ سبجیکٹ کا مطلب ہے کام کرنے والا، دی ایکٹر، دی پرفارمر، جو کوئی ایکشن پرفارم کرتا ہے. اور پریڈیکیٹ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ سبجیکٹ نے کیا اسپیسیفک کام کیا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. آئی ہوپ اس ویڈیو کو آپ نے انجوائے کیا ہوگا. ملتے ہیں آپ کے ساتھ اگلے لیسن میں. تب تک اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نگہبان.